अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातिमिल अंबिया'i वल मुरसलीन सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। रब्बना इन्नी अस्कन्तु मिन ज़ुर्रिय्यती बिवादिन गैरि ज़ी ज़रअन इंद बैतिकल मुहर्रम रब्बना लियुक़ीमुस्सलात फज्अल अफ़इदतम मिनन्नासि तहवी इलैहिम वर्ज़ुक़हुम मिनस्समराति लअल्लहुम यशकुरून। रब्बना इन्नका तअलमु मा नुख़्फ़ी व मा नुअलिन वमा यख़्फ़ा अलल्लाहि मिन शैइन फ़िल अर्ज़ि वला फ़िस समा। सुब्हानका ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरन मिन अहली रब्बि ज़िदनी इल्मन वर्ज़ुक़नी फ़हमन सुम्मा अम्मा बअद। शिरदिलें बलूच राजे मड़ादारें बच्चो मुलूकें मातु गुहार चुको औलादा सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम दुआ कर तो रब्बे बारगाह चीज़ी लूटी होती औलादा निबावत व सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम आरा हुक्म बूद के तो बिलड डुबिया होती कुटुंबा हमदे यलदे होती बच सैयदना इस्माइल अलैहिस्सलाम वो तो आई माता और तो यानी बस हम इधर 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 वही रोशनिया फरिश्ता रहनुमाइया इधर इधर होती बुनगा इरका इधर होती उश्तरे बारा या होती हम सामान उर्दी की तरह गूनन चाहिए कि सरायन चूना इधर एरिश फरमान को रब्बना इन्नी अस्कन्तु मिन ज़ुर्रिय्यती बिवादिन गैरि ज़ी ज़र। हे अल्लाह मन वती कहूले वती कुटुमे मर्दमानी यक हिसाबी यक बहरी और तो इदा निंदारेंत आयन मा इदा और तो निंदारेंत बल ए जागा के इदा मा आहतो वती हंकेन गिफ्ट एक दमगी वैराने को खुशकावनी बिवादिन गैर ज़ी ज़र चीनी के उदा किशारी व आबादी इम्कान नीस्त न आपी न देखिए आबादी इदा वो हिच्ची नहीं बस तो ये हुक्म मुताबिक मन वती मर्दमान और तो हमदा निंदारे आबाद करता हमदा भले हम हंसी के इंद बैतिकल मुहर्रम तई इज्जतदार और शरफदारी लूगे कश तई लूगे हद तई लूगे किर्रा मन और तो वती मर्दमाने यलदा मुल्की व वैराने को बे आप है भले तई लोग शरफदारे नो इज्जतदारे के हमदे गुड़ती मेहरबानी बीती अरब मन एक पर ए मकसद कुर्ता के लिए युक़ीमुस्सलात ताकि मनी कुटुंब मनी औलाद मनी नस्ल तई बंदगी करूँ भी क्या ही निशानी नमाज है आरुचा नमाज चूँ बूता वल्लाहु आलम बोले नमाज माना अल्लाह बंदगिया जाहिर कनक वती ज़ईफ़िया जाहिर कनक अल्लाह मेहरबानिया नि मानना को इकरार कनक व आप तमाम शरीयत नि तहा बूता नमाज बूता रंग डंगी चिपे बूता वल्लाहु आलम ए नमाज के मारा गुणे अल्लाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जरिए उम्मत रदा था ये तमाम इबादत नि खुलासा प्रिंट यानी नेमगे के अल्लाह रब्बुल इज्जत तैयार करता होता है उम्मत तक मेरी चौक औलाद नमाज पायबंद बिबा तो ती मेहरबानी हमशी कि फजअल अफ़इदतम मिनन्नासि तहवी इलैहि तो मर्दमान तौफीक मिले आइन दिल हमी तरफा
بلوتي كي إيه علاقة بيان إذا بروانت يعني رفض عمد ببيني إذا كي وكا إيه مردم با إيه نشتنا كان يا الله مقصد پورا بوتنا كاب تو مردمانه ديم دے کے کائن تھا دا نندان روان آیگ بھی جو کہ ہنونی دنیا ایتا مسترے علاقیں کے انسانی حجوم ہودا ہر وقت ہستے کے ہستے نو یک ہنچی لیولی کے کنٹرول لوٹ دارے کو جلگ لوٹ پدے بھی اللہ دیئے کل ملک دماغ لپاشا گو ورزقهم من الثمرات اے اللہ منی اے چوکو اولاد کے دمہ اشتگا انشاءنا وشوشین رزق روزی بدے چا زمین فصل و پیداوار لعلهم یشکرون تاکہ آتی شکر گرو ہوگا پدا ابراہیم علیہ السلام اللہ دربارہ وتی آجزیہ ایپے ہم عرض کہ ربنا انکا تعلم ما نخفی وما نعلن تے پروردگار شرط رضانے جب ما ہر کسی ہر چیزا توری ما ظاہر پکنے یہ چیری بدے تو وہ زانے اخلاص تقوی دیانت میں چین کے در کہ ماوت نزانے کی تو زانے یا اللہ وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء ولا یہ ہم فرمانے کے کہ اللہ چیر نبی تھیر چیزیں مزن تک آسان پور تو ڈلگ کہ خدا ذات ہے چیر نبی نہ زمین آنی تہا و نہ آسمان ہر کجائیں من تو گار کرتا برے اللہ علم تہا ہستے ابراہیم علیہ السلام فرمانے کہ اللہ اگر خرچ کارے کہ ماں کریں اتی علم تہا ہے تو آئین رزق روزی بدے تاکہ تی شکرہ بگرا وہ ہما دومی مقصد ہے کہ لیقیم الصلاة تاکہ تی بندگی تہا ہمیشہ چاڑک کا تیار ببا وہ ہر دمانہ وہ تی مسلمان بوگا وہ تی بندگی عملہ پیش بدارا آئی پیش دارا گوڑا نماز پیش دارا گن ایگا پہ کہ من اللہ بندیونو اللہ عبادت گزاری سیدنا ابراہیم علیہ السلام دعا یعنی دیگی بحری انشاءاللہ تیمیں درس اللہ پیلاگی وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ